बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, आज के वीलॉग में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन करام, पाकिस्तान में जो महंगाई का मसला है वो इस कदर बुरा होता जा रहा है। जिस तरह की वीडियोस सामने आना शुरू हुई और जिस तरह लोग रो रहे थे, बिलखसूस बिजली के बिलों के हवाले से, इसी तरह से गैस के बिलों के हवाले से, पेट्रोल की कीमत के हवाले से, हुआ ये कि फिर हमारी जो इदारे हैं, जो हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उन्होंने ये सोचा कि इसका बेहतरीन हल यही है कि हम जो है वो अवामी जो रिव्यू है इस पर ही पाबंदी आयद कर दें। और आप ये जानते होंगे, अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो पब्लिक रिव्यूज़ होते थे, जो एक रोड शो हुआ करता था जिसमें लोगों से सियासी राय पूछी जाती थी, उस पर एक पाबंदी आयद की गई। और किसी हद तक अगर देखा जाए, अगर साइकोलॉजिकली देखा जाए तो एक शायद अच्छा फ़ैसला है कि उससे लोगों के जहनों पर बुरे असरात मुरतब होने ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या आपने उसकी जो कला कमा है, जो महंगाई है, उसके इक़दाम उठाए हैं, और अगर उठाए हैं तो उसके क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। अगर नहीं हो रहे तो चाहे आप जितने मर्ज़ी पब्लिक रिव्यूज़ को ख़त्म करते जाएं, जितना मर्ज़ी आप मीडिया को हैंडल करें, जो कि लावा उबल रहा होता है वो किसी न किसी दिन बाहर ज़रूर निकलना होता है। लेकिन बहरहाल देखा यह गया कि आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर साहब ने काफ़ी हद तक जो है वो इक़दाम उठाए हैं, जिसकी वजह से जो जाली करेंसी थी और जो डॉलर की गैर कानूनी ट्रेड थी, बिलखसूस अफ़गानिस्तान तक जो जा रहा था डॉलर गैर कानूनी तौर पर, उस पर बड़ी रोकथाम उसकी की गई और उसके बाद डॉलर की प्राइस नीचे आई। इसी तरह से सोने की कीमतें नीचे आई हैं। इसी तरह से पेट्रोल की कीमतों का भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि अब वो नीचे आएंगी। तो बेसिकली ये एक स्पेल होता है, महंगाई का स्पेल होता है, एक दौर होता है। वो कितना लंबा होता है इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन जितनी दुनिया फास्ट हो चुकी है और जिस कदर तेज़ी से दुनिया में तब्दीलियाँ आती हैं आजकल के दौर में, आप जानते हैं 1-2 साल पहले हम जो है वो टिकटॉक को ही एक्सप्लोर कर रहे थे कि उसके बाद हमें जो है वो डीप फेक का पता चला। डीप फेक को ही एक्सप्लोर कर रहे थे तो अभी हमें AI नाम की, जो कि डीप फेक का ही एक मॉडर्नाइज्ड वर्जन है, वो हम तक पहुंच गया। और हम लोग क्या कह सकते हैं कि हैरान हैं, अंगुश्त बदंदा हैं कि ये दुनिया के साथ हो क्या रहा है। बहुत सी नौकरियां खाई जाएंगी, लेकिन देखना ये है कि अब इससे क्या होता है। लेकिन बहरहाल बात करने का मकसद ये है कि ये जो स्पेल होता है, आजकल दुनिया जितनी फास्ट हो गई है तो देखने में ये आया है कि ये स्पेल भी ज़्यादा अरसा नहीं टिकता है, साल 2 साल मैक्सिमम ये आजकल के दौर में महंगाई का स्पेल होता है। बहरहाल बात जो करने का मकसद है वो ये है कि फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट। अब तो सबसे पहले मैं आपको सादा ज़ुबान में समझा दूं कि ये फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट क्या होती है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि पाकिस्तान में जो पावर प्लांट्स हैं उनको चलाने के लिए या चलाए रखने के लिए बाज़ दफ़ा पानी का प्रेशर पीछे से कम आ रहा होता है, उतना नहीं होता जितना बिजली बनाने के लिए ज़रूरी होता है, या बाज़ दफ़ा कोई टेक्निकल फॉल्ट आ जाता है टरबाइन में या बिजली के जो डैम है उसके अंदर। तो फिर होता ये है कि नेचुरल गैस और कोयला जो है उसकी मदद से उस पावर प्लांट को चालू रखा जाता है ताकि जो पाकिस्तान में बिजली की सप्लाई है वो मुनक़ता ना हो जाए, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ जो काम कर रही हैं उनका काम ना रुक जाए। इसलिए फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट लगाई जाती है। अगर इसके बारे में एक जो किताबी बात है वो ये है कि कॉस्ट ऑफ कोल एंड नेचुरल गैस यूज्ड टू रन पावर प्लांट्स, तो ये बात है। और ये नेपरा के कवानीन में लिखा गया है कि ये जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है, नेपरा के जो लॉ हैं उनके अंदर लिखा गया है कि ये वसूल होगी, लाज़िम व मलज़ूम है कि ये वसूल होगी। तो इसके हवाले से यही फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट होती है, यानी उस पावर प्लांट को चलाए रखने के लिए बाज़ दफ़ा जो आपको चाहिए होता है गैस या कोयला। अब कोयला पाकिस्तान में अपनी कानें हैं, अपना निकल रहा है, अगर फिर भी हमें उसके लिए बहुत ज़्यादा रकम अदा करनी पड़ रही है तो ये भी एक लम्हा फ़िक्रिया है। लेकिन ये है कि ये जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है ये हर माह जो होती है ये बढ़नी होती है नेपरा के कवानीन के मुताबिक। क्यों बढ़नी होती है? क्योंकि जो कोयले की प्राइस है या फिर नेचुरल गैस की प्राइस है वो भी बढ़ती है। अगर कम होती हो हर माह दुनियावी तौर पर, आलमी सतह पर, तो इसकी फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जो है बिल के अंदर वो कम होनी होती है। अब हुआ ये कि 1128 जो केसेस हैं उनकी समाअत, फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के ख़िलाफ़ जो केसेस हैं उनकी समाअत 16 अक्टूबर के रोज़ के लिए जो है रख दी गई है, मुकर्रर कर दी गई है। और जो पिछली समाअत हुई थी उसमें चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने ये कहा था कि जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है उस पर किसी भी किस्म की जो समाअत में अब देरी नहीं की जाएगी। और इसके साथ साथ उनका ये कहना था कि जो है वो ऑनलाइन समाअत भी नहीं होगी, यानी सब फ्रीकैन को वहाँ पर होना ज़रूरी है। खैर, ये तो एक महंगाई का स्पेल है, हम दुआ करते हैं ये गुजरे और जो लोगों के अंदर बेबसी पाई जाती है, जो लोगों के अंदर हिजान पाया जाता है, जो लोगों के अंदर बेरोज़गारी पाई जाती है, उसका ख़ात्मा हो सके और लोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी जो गुजारे के आटे रोटी के पैसे हैं वो कम से कम वो पूरे कर सकें। खैर, आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि PTI का जो जलसा था जिसके बारे में लिबर्टी में वो एक जलसा करना चाह रहे थे। लिबर्टी को जलसा की जगह तो है नहीं है ना, वहाँ पर कोई लाखों लोग इकट्ठे किए जा सकते हैं, हज़ारों भी बमुश्किल इकट्ठे होते हैं वहाँ पर, बहुत
پیکڈ جگہ ہے، ویسے بھی پی ٹی آئی جو جگہ مانگ رہی تھی وہ جلسے کے لیے بالکل موضوع لگتی بھی نہیں ہے، لیکن بہرحال اس کی جگہ جو ہے اس کو پی ٹی آئی کو دینے سے انکار کر دیا گیا تھا۔ اب ہوا یہ کہ جسٹس راحیل کامران ہے لاہور ہائی کورٹ کے، انہوں نے کہا ہے کہ 27 اکتوبر تک پی ٹی آئی کو مہلت دے دی گئی ہے کہ وہ اپنا متبادل جو ہے وہ جگہ کا انتخاب کریں اور اس کی درخواست دے دیں۔ اور اس پر جسٹس راحیل کامران نے بڑے جو اہم ریمارکس دیے ہیں وہ یہ ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کو اجازت نہیں ملتی ہے جلسہ کرنے کی تو دیگر کسی بھی پارٹی کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ یہ بڑی اہم بات ہے، بڑی جو ہے وہ، اور اگر پی ٹی آئی کو 27 اکتوبر تک کی مہلت دی گئی ہے اگلا مقام منتخب کرنے کی، تو ایسا نہیں ہے کہ پی ٹی آئی یہ حماقت کرے گی کہ وہ 27 دن استعمال کرے گی۔ پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے کہ اگر انہیں اجازت ملے، اور اگر انہیں اجازت نہیں ملتی تو جسٹس راحیل کامران کے اس ریمارکس کے تحت جو ہے وہ نون لیگ بھی مینار پاکستان میں کسی قسم کا جلسہ جو ہے وہ نہ کر سکے۔ لیکن میں نے کل آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ یہ پی ٹی آئی کا جلسہ جو ہے اس کو ایک فلاپ شو کے طور پر دکھانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ خیر، اسی طرح اس کے برعکس اس کے متبادل جو ہے وہ نون لیگ نے بھی اپنا جلسہ جو ہے مینار پاکستان میں کرنے کی درخواست جو ہے وہ آج باقاعدہ طور پر جمع کروا دی ہے اور اس کا بھی جواب آنا باقی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ دونوں جو درخواستیں ہیں کیا پی ٹی آئی کے فیصلے سے اس کا کوئی تعلق ہوگا، یعنی اگر پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت ملے گی تو پھر نون لیگ کو جلسے کی اجازت ملے گی۔ اپیرنٹلی ظاہری طور پر ایسا نہیں لگ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے آج جو بیان ایک بڑا طویل بیان تھا جو ٹویٹر پر ٹویٹ کیا گیا، جو انہوں نے اپنے فیملی ذرائع کے ذریعے اپنے کارکنان تک بھجوایا ہے، اگر ظاہر سی بات ہے عمران خان صاحب کا اپنا ٹویٹر ہینڈل اس کو پوسٹ کر رہا ہے، پی ٹی آئی اس کو پوسٹ کر رہی ہے، تو یقینی طور پر یہ عمران خان کا اپنا بیان ہے، اور عمران خان بڑے پرجوش ہیں اس لحاظ سے، بڑے پرعزم ہیں اس لحاظ سے، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ کسی طور پر بھی ابھی تک پنجابی میں کہتے ہیں لفنا، تو عمران خان صاحب لفنے کے لیے، ڈھیلے پڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور وہ بالکل جو وہ فائٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن یہ فائٹنگ سیاسی جگادریوں کے نزدیک ایسا ہے کہ ان کو نقصان پہنچائے گی، کیونکہ پاکستان میں سیاست جو ہے وہ بالخصوص مفاہمت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور ایک خاص حلقے کے ساتھ مفاہمت وہ بڑی ضروری ہوتی ہے، اور اگر عمران خان صاحب وہ نہیں کر رہے ہیں تو حالات و واقعات مزید ان کے لیے خراب ہوتے جائیں گے۔ لیکن جو اندر کی خبریں ہیں، جو بلیاں پھرتی ہیں، بلیوں کی خبروں کے مطابق یہی ہے کہ عمران خان صاحب باتیں اندر بھی کر رہے ہیں اور گفتگو چل رہی ہے، اور مختلف ذرائع سے بھی چل رہی ہے، جس میں میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ پرویز الہی وایا چودھری شجاعت حسین پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے رابطے قائم کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک وہاں سے کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں آیا، اور بڑی وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بڑی ٹچی ہوئی ہے، بڑی حساس ہوئی ہے، ان کو ذرا سا انگلی بھی لگائیں تو ان کو درد ہونے لگ جاتا ہے، کیونکہ ان کی جتنی توہین پچھلے 2 سالوں میں کی گئی ہے وہ ان کے لیے ناقابل قبول ہوتی جا رہی ہے۔ عمران خان صاحب کا جو اے آئی آواز تھی، آج عمران خان صاحب کے بیان کو انہی کی اے آئی آواز میں نشر بھی کیا گیا، جس پر اعتراض اٹھایا گیا، ڈی جی پی آر کو، ڈی جی آئی ایس پی آر کو، سب کو مطلع کیا گیا کہ عمران خان کے پاس فون کون لے گیا، عمران خان کے پاس فون ریکارڈنگ کس نے کی، عمران خان کے پاس مائک کون لے کے گیا، ریکارڈر کون لے کے گیا، کیمرہ کون لے کے گیا، کیمرہ تو نہیں گیا خیر، وائس ریکارڈر کون لے کے گیا، موبائل کون لے کے گیا عمران خان کے پاس احاطہ عدالت میں۔ تو بتانا مقصود ہے کہ یہ اے آئی ایک نئی ٹیکنالوجی آئی ہے جسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہتے ہیں، تو تمام ناقدین تھوڑے سے تحقیق بھی کر لیا کریں، تھوڑے سے اب دیکھیں کہ دنیا کتنی بدل چکی ہے، اور اب کسی شخص کی آواز کے لیے اس کا خود زندہ ہونا بھی موجود نہیں ہے، موجود ہونا تو دور کی بات ہے، زندہ ہونا بھی ضروری نہیں ہے۔ تو آواز آپ نصرت فتح علی خان کی آواز میں آپ ایسے سے گانے سنیں گے جو انہوں نے کبھی گائے بھی نہیں زندگی میں، تو یہ اے آئی کا کمال ہے۔ لہٰذا اب کیا اے آئی عمران خان جنریٹ کیا جائے گا یا نہیں، یا اے آئی حکومت آنے والی ہے، یہ تو وقت بتائے گا۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ پاکستان زندہ باد۔